बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो हमारा टॉपिक है ये बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है और ये हर आम आदमी के हवाले से है कि आप लोग जब भी कोई चीज़ परचेज़ करते हैं किसी दुकान से तो वो आपको नाक़िस चीज़ देखता है और जब उसे वापस करने जाते हैं वो वापस नहीं लेता। तो क्या करना चाहिए आपको? क्योंकि अमूमन मैंने देखा है कि बहुत से दुकानदार हज़रात, बहुत सी कंपनियां आपको क्या करती हैं, जो चीज़ तो आपको डिलीवर कर रही हैं लेकिन वो चीज़ आपको इस तरह की डिलीवर नहीं कर रही और एट द एंड वो ना आपसे वापस लेते हैं, आपके पैसे भी इसमें ज़ाया होते हैं। तो मैं एक छोटी सी अपनी एग्जांपल देता हूँ कि हमारे पास क्या हुआ। एक दफ़ा इसी तरह एक मोबाइल का केस आया। तो हमारे एक दोस्त थे, उन्होंने मोबाइल यहाँ से परचेज़ किया एक दुकान से। तो जब मोबाइल खोल के देखा तो वो ख़राब था उसमें। अब दुकानदार उससे वापस नहीं ले रहा था। तो फिर क्या हुआ, उस आदमी ने जब दुकानदार को कहा तो दुकानदार ने आगे से ये जवाब दिया कि जो करना है कर लो। हमने फिर क्या किया कि उसके कंज्यूमर कोर्ट के अंदर केस दर्ज किया और कंज्यूमर कोर्ट से केस दर्ज करने के बाद क्या हुआ कि वहाँ से उसको रिलीफ मिला। वो तकरीबन 30,000 रुपये का मोबाइल था। तो उस दुकानदार को 30,000 रुपये मोबाइल के अदा करने पड़े, 30,000 रुपये एज अ क्लेम अदा करना पड़ा, 30,000 रुपये केस की फ़ीस अदा करनी पड़ी और इस तरह की मद में उसे तकरीबन 1 लाख से ऊपर उसके अदा करनी पड़ी। तो सिर्फ वो सारा इसलिए था कि उसने जो कहा था कि जो करना है कर ले। तो ये नहीं, सिंपल बताने का मकसद ये है कि अगर आपके साथ कोई इस तरह का धोखा करे, कोई इस तरह का फ्रॉड करे दुकानदार, आपको जिस चीज़ के पैसे लिए वो काम ना करे, वो चीज़ आपको उस तरह की डिलीवर ना करे, तो आप इसके हवाले से क्या कर सकते हैं, कंज्यूमर कोर्ट में जा सकते हैं। आप कंज्यूमर कोर्ट में कैसे जाया जा सकता है, उसका एक आसान तरीन मेथड भी मैं आज आपको बता रहा हूँ। तो इसलिए इस वीडियो को एक तो लाइक करें और दूसरा चैनल मस्ट सब्सक्राइब करें। ठीक है, चैनल सब्सक्राइब करेंगे तो आपको इस तरह की और वीडियो जो आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव होंगी आपको इस तरह की मिलती रहेंगी। तो लिहाजा आज मैं आपको बता रहा हूँ कि जब भी आप कोई चीज़ आप लेते हैं तो आप क्या कर सकते हैं कि उसके हवाले से अगर वो चीज़ नाक़िस निकलती है तो आप कंज्यूमर कोर्ट में जा सकते हैं। आज उसका एक आसान तरीका बता रहे हैं कि कंज्यूमर कोर्ट में तो सबसे पहला काम क्या है कि आपने कंज्यूमर कोर्ट की कोड ऐप गूगल स्टोर के ऊपर पड़ी हुई है, इसको डाउनलोड करें। इस ऐप को जब भी आप डाउनलोड करेंगे तो उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, इसके अंदर अपना अकाउंट रजिस्टर करना पड़ेगा। तो इसमें अपना अकाउंट रजिस्टर करें। अकाउंट रजिस्टर करने के बाद आपको एक OTP आएगा, यानी पहला स्टेप आपने क्या करना है, इसमें अकाउंट रजिस्टर करना है। अकाउंट रजिस्टर बहुत सिंपल है, जैसे आप फेसबुक के ऊपर, इंस्टा के ऊपर अपना अपना अकाउंट रजिस्टर करते हैं, सेम इसी तरह का, लेकिन इससे भी बहुत आसान है। उसमें आपको एक OTP आएगा, वन टाइम ट्रांसफर प्रोटोकॉल, OTP, यानी मैसेज आपको भेजा जाता है ताकि आपका नंबर वेरीफाई किया जाए और आजकल के मोबाइल खुद ही उस मैसेज को उठा भी लेते हैं। तो एक सिंपल सा OTP आएगा जिसके ज़रिए आपने क्या करना है, इसको अकाउंट को वेरीफाई कर देना। तो ये तो फर्स्ट स्टेप था कि आपने क्या किया कि अपना कंज्यूमर कोर्ट ऐप डाउनलोड की, उसके बाद आपने अकाउंट रजिस्टर किया, OTP वेरीफाई किया, आपका अकाउंट कंप्लीट हो गया। अब क्या करना है, आपने अपना नाम, पता, मोबाइल नंबर इसके अंदर दर्ज करना है, यानी योर डिटेल इसमें आ जाएंगी। अपनी डिटेल के बाद आप लोगों ने क्या करना है, इसके हवाले से आपने दुकानदार की डिटेल देनी है। डिटेल ऑफ शॉपकीपर आ जाएगी, यानी जिससे आप लोगों ने परचेज किया है, कोई भी चीज़ परचेज की है, शॉपकीपर, कंपनी, ऑर्गेनाइजेशन, कुछ भी जिससे आप परचेज कर रहे हैं, तो उसकी डिटेल इसमें आ जाए, उसका नाम आ जाएगा, उसका एड्रेस आ जाएगा, उसका मोबाइल नंबर आ जाएगा। तो ये 3 चीज़ें या चंद एक जो भी उसकी डिटेल होगी ये आप उसकी इंटर कर देंगे और फिर उसके बाद आपने पूरी डिटेल लिखनी है कि जो आप लोगों ने चीज़ खरीदी है, ठीक है ना, डिटेल ऑफ ऑब्जेक्ट कह दें, डिटेल ऑफ थिंग कह दें, जो भी आपने उससे परचेज की है वो नाक़िस है, कैसे नाक़िस है, तो यहाँ पे तमाम डिटेल थिंग कह लें,
اور ادر ڈیٹا جو بھی آپ لوگ اس کے حوالے سے بتا رہے ہیں کہ وہ کیسے خراب ہے. ٹھیک ہے نا, آپ نے ایک چیز خریدا ہے, لیٹس سپوز آپ نے ایک موبائل خریدا ہے اور اس کا کیمرہ خراب ہے یا کوئی اور چیز خراب ہے اس کی, تو وہ یہاں پہ ساری کی ساری ڈیٹیل یہاں پہ مینشن کر دیں گے, اور ان سب ڈیٹیل کو یعنی کیس کی تمام ڈیٹیل یہاں پہ مینشن ہوگی. اس کے بعد آپ کیا کر دیں گے, اس کے ساتھ اٹیچ کرنی ہے 3 چیزیں. فرسٹ پہ سب سے پہلے تو آپ نے لیگل نوٹس دینا ہے اس کو. تو لیگل نوٹس لازمی ہے, اور لیگل نوٹس کا ٹائم ہے 15 ڈیز. سب سے پہلے تو آپ اس کو لیگل نوٹس دیں گے اس دکاندار کو. تو لیگل نوٹس دینا بہت سمپل ہے, کسی بھی آپ وکیل صاحب سے, کسی بھی ایڈوکیٹ سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں, سمپل لیگل نوٹس اس کا آپ کو بنا دے گا. تو یہ لیکن یاد رکھیے گا, یہ مسٹ ہے کہ آپ نے 15 ڈیز کے اندر جب آپ نے وہ چیز پرچیز کی یا اس چیز کو خراب نہیں کرا, تو اس چیز کے 15 دن کے اندر جو ہی وہ کاز آف ایکشن ہوگا, اس کے 15 دن کے اندر آپ لوگوں نے ہر صورت میں کیا کرنا ہے, لیگل نوٹس دینا ہے. اور اس لیگل نوٹس کی کاپی اس کمپلین کے ساتھ آپ اٹیچ کریں گے. سیکنڈ نمبر پہ کاپی آف آئی ڈی کارڈ آ جائے گی آپ کی. آئی ڈی کارڈ, آپ کے آئی ڈی کارڈ کی کاپی لگا دیں گے. اور تھرڈ نمبر پہ بہت امپارٹنٹ چیز, ریسیپی, جو رسید آپ لوگوں کو مل رہی ہے. یعنی جب بھی آپ دکاندار سے کوئی بھی چیز پرچیز کرتے ہیں تو ہر صورت میں, ہر حالت میں یہ رسید اس کی ضرور ہے, اور کوشش کریں کہ اس رسید کے اوپر اس دکاندار کی سٹیمپ موجود ہو. تو یہ تینوں چیزیں اس کے ساتھ اٹیچ کریں, اور کیا کر دیں کہ آپ لوگوں نے سبمٹ کر دینی ہے. سمپل سا پروسیجر ہے. یعنی کیا کرنا ہے, سب سے پہلے ایپ ڈاؤن لوڈ کرنی ہے کنزیومر کورٹ کی. سیکنڈلی اکاؤنٹ رجسٹر, او ٹی پی ویریفائی کرنا ہے. اس کے بعد اس میں جسٹ یہ چیزیں, اپنی ڈیٹیل, شاپ کیپر کی ڈیٹیل, اس چیز کی ڈیٹیل, اور ساری ڈیٹیل یہاں پہ مینشن. اور 3 چیزیں اٹیچ کر دینی ہے, لیگل نوٹس, کاپی آف آئی ڈی کارڈ ہو, اس رسید خریداری کی آپ نے جو ہے نا فوٹو کاپی یہاں اٹیچ کر دینی ہے, اور یہ سبمٹ کر دینا ہے. اس کے بعد یہ سارا کورٹ کے پروسیجر میں چلا جائے گا, جہاں پہ کورٹ اس چیز کو چیک کرے گی. اگر آپ کا گرینیس بن رہا ہے جہاں پہ, تو آپ کو کیا کرے گی, ازالے کے طور پہ وہاں پہ دونوں کو طلب کر لے گی, اور سمپل جو بھی اس پہ جرمانہ بنے گا وہ کیس کی فیس میں بھی آئے گا, اور سارا اس کے اوپر جتنا بھی ازالہ پڑے گا, یہ بہت زیادہ بھی ہو سکتا ہے. یعنی اگر آپ کی چیز 50,000 کی خراب ہوئی ہے تو لازمی نہیں کہ وہ 50,000 ہو. آپ کو جو ذہنی کوفت ہوئی ہے, ذہنی ٹینشن ہوئی ہے, اس کی وجہ سے آپ کے اس کام کے اندر پرابلم پیدا ہوئے, تو یہ 2 لاکھ 5 لاکھ تک یا زیادہ بھی جا سکتا ہے. تو اس لیے یہاں پہ اگر کوئی بھی آپ کے ساتھ اس طرح کرے, اور میں یہ بات یہاں پہ لازمی کہوں گا کہ یہ کام کریں لازمی, کیونکہ اگر ہمارے دکاندار یا کوئی بھی ایسا ہے جس کا رویہ اسی طرح رہتا ہے, تو صرف آپ کے ساتھ نہیں زیادتی کر رہا, وہ بہت سے لوگوں اور کے ساتھ بھی زیادتی کر رہا. تو اس لیے آپ کے ایک فرض بنتا ہے کہ اس کے اگینسٹ جائیں, تاکہ ایز اے مسلم ہمارے دکاندار حضرات جو بہت اچھے ہیں, میں سب کی بات نہیں کر رہا, چند ایک کی بات کر رہا, تو وہ تمام مسلمان دکانداروں کو بدنام کر رہے ہیں. کیونکہ ہمارے اسلام میں ایسا کوئی نہیں ہے کہ پیسے پوری چیز کے لے دیے جائیں اور ناقص چیز دے دی ہے. تو اس لیے اگر کوئی ایسا کہہ رہا ہے تو اس کے خلاف لازمی جائیں. میں آپ کو ایک سمپل سی ایگزامپل دے دیتا ہوں کہ ہمارے پاس ایک دفعہ کیا ہوا کہ کیش اینڈ کیری تھا. وہاں سے ایک آدمی نے ایک کولڈ ڈرنک کی بوتل لی جو ایکسپائر تھی, اس نے کچھ پی, تو اس کی وجہ سے اس کا تھوڑا سا پرابلم ہوا, اس کے معدے کا مسئلہ شروع ہو گیا. تو اس نے اس کیش اینڈ کیری کے اوپر کیس کیا, کیونکہ وہ ایکسپائری چیز کو نہیں بیچ سکتا تھا, اور اس کیش اینڈ کیری کے اوپر اچھا خاصا فائن ہوا. تو اس لیے اگر آپ کے ساتھ کچھ اس طرح کا کوئی کہہ رہا ہے, ایکسپائری چیز بیچ رہا ہے, ناقص چیز دے رہا ہے, تو آپ اس کے خلاف کمپلین کر سکتے ہیں, اور یہاں پہ اس کا ازالہ ہوگا. مزید اس کے حوالے سے کسی کو بھی اگر کوئی رہنمائی چاہیے, میرا واٹس ایپ نمبر, دوسرا نمبر یہاں پہ موجود ہے, آپ اس کے اوپر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. اور لاسٹ پہ پھر دوبارہ سے اس چینل کو لازمی طور پہ سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.